बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और गैरतमंद इंसानों, ये ईद के मौका पर स्वीडन के मुल्क में मस्जिद के सामने एक ईसाई गैर मुस्लिम ने सब के सामने जो कुरान पाक की तौहीन का अमल किया है, इस अमल से ना सिर्फ पूरी उम्मत मुसलमा मगमूम हुई है और सरापा एहतजाज है। मैं भी इस मौका पर इस मामले की, इस एक्ट की मजम्मत करता हूं। मेरे भाइयों और बहनों, कुरान पाक अल्लाह की वो किताब है कि जिसने जाहल से जाहल इंसानों की दिल की कायनात बदल कर रख दी। अल्लाह ताला ने इसी की सिफत को यूं बयान फरमाया है, नज़्ज़लल फुरकान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा। ये तो हक और बातिल में फ़र्क करने वाली वो किताब है जो अल्लाह ने अपने बंदे जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाई, लियकून लिल आलमीन नज़ीरा, ताकि ये तमाम जहानों को डराए और सीधे रास्ते की तरफ बुलाए। मेरे भाइयों और बहनों, ये जो वाक़या हुआ है, ये सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम की दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की को देखकर हसद की वजह से हुआ है। ये गैर मुस्लिम स्वीडन वाले हों या डेनमार्क वाले या इंडिया वाले, इंतहा पसंद लोग इस्लाम की रोज़ अफजों जो डेवलपमेंट है उसको देख के ये हसद में मुब्तला हो गए हैं और अब ये इस तरह के गलत और मजमूम काम करने शुरू हो गए हैं। और दुनिया वालों, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि बज़ाहिर तो आप लोग कहते हैं कि हम दुनिया में अमन कायम करना चाहते हैं। मैं आपसे पूछता हूँ कि अगर आप लोगों की अकायद की और लोगों की मुक़द्दस किताबों की तौहीन करेंगे तो दुनिया में अमन कैसे कायम होगा? ये दुनिया में अमन कायम करने का एक ही तरीका है कि हम सब और आप भी मुसलमानों की मुक़द्दस किताबों का एहतराम करना सीखें। दुनिया में जाओ, देखो तो सही, मुसलमानों का रवैया ही देख लो कितना अच्छा है कि ये ना तो हिंदुओं की किसी मुक़द्दस किताब की तौहीन करते हैं, ना ईसाइयों की अंजील की बेअदबी करते हैं, ना यहूदियों की तौरात की ये तौहीन करते हैं, ना किसी और मजहबी किताब की ये बेइज्जती करते हैं। ये तो रवादारी के असूल पर अमल करके मुसलमान सब की किताबों की और सब के बुजुर्गों का एहतराम करते हैं। ये जब भी मामला होता है तो ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं इस मौका पर अपने वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से ये अर्ज़ करूँगा, गुजारिश करूँगा कि आप पहले भी इस मामले में बहुत मजम्मत कर चुके हैं और इस सिलसिले को मैं चाहूँगा कि आप बहसीत नुमाइंदा पाकिस्तान इस सिलसिले को आगे बढ़ाएं, अक़वाम मुत्तहिदा तक अप्रोच लेके जाएं और वहाँ पर आप दूसरे इस्लामी ममालिक का ताउन हासिल करके वहाँ पर करारदाद मंजूर कराएं जिसमें लिखा हो कि कुरान की तौहीन क्या, किसी और की मजहबी किताब की भी तौहीन नहीं की जाएगी। जो करेगा तो उसके लिए ये सज़ा होगी। अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर में, चार्टर में, करारदाद में इस बात को शामिल करवा दें और फिर इस्लामी ममालिक जो हैं सरापा एहतजाज हैं। तो हम भी इस मामले में यही कहते हैं कि अगर दुनिया में चाहते हो कि दुनिया में अमन रहे और दुनिया अमन का गहवारा बने तो अल्लाह के कुरान की तौहीन
توہین سے باز آ جاؤ۔ یہ سویڈن کی حکومت سے بھی یہ احتجاج کرنا چاہیے، اس کے سفیر کو بلا کر پاکستان کی حکومت کو احتجاج ریکارڈ کرانا چاہیے، اگر ہو سکے تو اس سے ویسے ہی وقتی کیا ہمیشہ کے لیے یہ جو ہے بائیکاٹ کیا جائے، سفارتی تعلقات منقطع کیے جائیں، اور جب تک وہ توبہ کر کے معافی نامہ اس سلسلے میں نہ ظاہر کرے اس وقت تک یہ سفارتی تعلقات بحال نہیں ہونے چاہیے۔ اس لیے ہمارا ایمان ہے کہ ہم امن رکھنے کے لیے جہاں قرآن کی عزت کو اپنی جان کا ایمان سمجھتے ہیں اور ایمان کی روح سمجھتے ہیں اور اپنا ایمان سمجھتے ہیں، اور قرآن کی خاطر ہم اپنا تن من دن قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، قرآن مجید میں بلا شبہ ایک ایسی بلاکی تاثیر ہے کہ یہ اکھڑ مزاج لوگوں کے دلوں کو بھی مسخر کر لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مکے کے کافر اور مشرک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کا نام دیتے تھے، حالانکہ وہ جادوگر نہیں تھے، وہ صرف لوگوں کو اللہ کا قرآن پڑھ کر سمجھاتے تھے، اور جن لوگوں کو قرآن سمجھ میں آ جاتا تھا وہ دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتے تھے۔ عہد نبوی کا واقعہ ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خلیفہ دوم ہیں، ان کا مشہور واقعہ ہے کہ وہ نکلے تھے گھر سے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہید کرنے کے لیے، کہ تاکہ اسلام کا جو شجر ہے اس کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا جائے، لیکن جب اپنی بہن کی زبانی اللہ کے قرآن کی سورۃ طٰہٰ کی آیتیں سنی تو وہ جو دشمن بن کے آئے تھے وہ نبی کے دربار میں حاضر ہو کر کلمہ اسلام پڑھ گئے۔ تھوڑا عرصہ ہی ہوا ہے کہ امریکہ کا ایک پادری جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اترنے والی کتاب یعنی قرآن مجید میں نقص اور ڈیفیکٹ نکالنے کے لیے مطالعہ کرنے لگا، پڑھتے پڑھتے اسے اسلام کی سمجھ آ گئی اور قرآن کی حقانیت اس کے دل میں بیٹھ گئی۔ آخر اس نے یہ نتیجہ نکالا کہ میں تو پہلے گمراہ مذہب پر ہوں، ٹھیک راستے پر نہیں ہوں، قرآن جو راستہ بتاتا ہے یہ حق اور صداقت کا راستہ ہے۔ چنانچہ اس نے ہمت کر کے اور لوگوں کی مخالفت کے باوجود امریکہ میں ہی اسلام کا کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور اعلان کیا کہ اسلام دنیا میں سچا اور پکا اور کھرا دین ہے، یہ اللہ کا جلایا ہوا روشن چراغ ہے، یہ ان مخالفوں کی پھونکوں سے کبھی نہیں بجھے گا، انشاءاللہ الرحمن وانتم العالون ان کنتم مؤمنین۔ ایمان والے اگر تم سچے بن جاؤ تو انشاءاللہ تم ہی غالب آؤ گے۔ قرآن پھیلنے کے لیے آیا ہے، انشاءاللہ اس کی مخالفت کرنے والے مٹ جائیں گے اور قرآن کا پیغام آگے ہی آگے بڑھتا جائے گا۔ صدق اللہ العظیم۔